अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत बड़े बिजनेसमैन की कंपनी के बाहर रोज एक लड़का उसकी लग्जरी गाड़ी साफ करता था और वो उसे कुछ सिक्के दे देता था। एक दिन बिजनेसमैन बहुत परेशान था क्योंकि उसका बिजनेस डूब रहा था और उससे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि बोर्ड मीटिंग में क्या प्रेजेंटेशन दूं। वो गाड़ी में बैठा फाइलें देख रहा था कि वो लड़का आया और बोला, साहब फाइल में सफ़ा नंबर 3 पर गलती है। बिजनेसमैन ने हैरत से उसे झड़क दिया कि तुम क्या जानो। लेकिन जब उसने गौर किया तो वो वाकई एक बारीक तकनीकी गलती थी जो सिर्फ एक जीनियस ही पकड़ सकता था। मैं गाड़ी से बाहर निकला तो पता चला कि ये लड़का शहर की मसरूफ तरीन शाहरा पर ट्रैफिक का शोर और गाड़ियों का धुआं एक ऐसा माहौल पैदा कर रहा था जिसमें सांस लेना भी मुहाल मालूम होता था। लेकिन अहमद सदीकी अपनी स्याह रंग की चमचमाती हुई लग्जरी गाड़ी के साउंड प्रूफ शीशों और एयर कंडीशनर की ठंडक में इस बैरूनी दुनिया से मुकम्मल तौर पर कटा हुआ था। वो शहर का एक नामवर बिजनेस टाइकून था जिसकी कंपनी अल्फा ग्रुप इस वक्त अपनी तारीख के बदतरीन बहरान से गुजर रही थी। गाड़ी के नरम चमड़े की सीट पर बैठे होने के बावजूद उसे यूं महसूस हो रहा था जैसे वो कांटों की सेज पर लेटा हो, क्योंकि उसका जहन कारोबारी अदादोशुमार और गिरते हुए ग्राफ की भूल भुलैयों में भटक रहा था। उसकी नजरें अपनी गोद में रखी हुई नीली फाइल पर जमी थी जिसके हर सफ़े पर कंपनी की बर्बादी की दास्तान रकम थी। कल सुबह होने वाली बोर्ड मीटिंग उसकी जिंदगी का सबसे अहम मोड़ साबित होने वाली थी, जहां उसे अपने उन हरीफों का सामना करना था जो गिद्धों की तरह उसकी कंपनी के दिवालिया होने का इंतजार कर रहे थे ताकि वो कोड़ियों के भाव उसके खानदानी असासों को खरीद सके। अहमद जानता था कि अगर उसने कल की मीटिंग में कोई मुआवजा ना दिखाया तो उसके वालिद की जिंदगी भर की मेहनत मट्टी में मिल जाएगी। वो फाइल के सफ़हात पलट रहा था, लेकिन इन अल्फाज उसकी आंखों के सामने नाच रहे थे और जहन किसी भी चीज़ पर मरकूज करने से कासिर था। इसी असना में गाड़ी एक सिग्नल पर रुकी और बाहर की दुनिया की झलक उसके शीशे के करीब आ गई। ये उसका रोज का मामूल था कि जब भी उसकी गाड़ी दफ्तर के करीब इस मखसूस चौक पर रुकती तो एक लड़का जिसके कपड़े मेले के चले होते और हाथों में एक पुराना गंदा कपड़ा और पानी की बोतल होती, गाड़ी की तरफ लपकता। आज भी वही हुआ। वो लड़का जिसकी उम्र बमुश्किल 22 या 23 साल होगी, लेकिन चेहरे पर वक्त से पहले आई हुई संजीदगी और आंखों में एक अजीब सी वीरानी थी, तेजी से आगे बढ़ा और बिना पूछे गाड़ी का विंड स्क्रीन साफ करने लगा। अहमद ने झंझलाहट में सर उठाकर उसे देखा। उस लड़के का नाम साहद था, मगर अहमद के लिए वो सिर्फ इन हजारों गुमनाम चेहरों में से एक था जो शहर के फुटपाथों पर रेंगते हैं। अहमद को हमेशा इस बात से कोफत होती थी कि ये लोग बिना इजाजत गाड़ी को हाथ क्यों लगाते हैं। मगर फिर अपनी आदत के मुताबिक उसने डैशबोर्ड से कुछ सिक्के निकाले और शीशा जरा सा नीचे करके बाहर उछाल दिए। उसका रवैया इंतहाई हितकमीज था, जैसे वो किसी इंसान को नहीं बल्कि किसी जानवर को खुराक डाल रहा हो। साद ने सिक्के पकड़ने के लिए हाथ नहीं बढ़ाया, बल्कि वो खामोशी से शीशा साफ करता रहा। उसके हाथ मशीनी अंदाज में चल रहे थे, मगर उसकी निगाहें बार बार विंड स्क्रीन के पार अहमद की गोद में रखी खुली फाइल पर पड़ रही थी। अहमद, जो पहले ही शदीद ज़हनी दबाव का शिकार था, उस लड़के की इस हरकत पर मजीद चिढ़ गया। उसे लगा कि ये लड़का जानबूझकर देर कर रहा है ताकि उसे मजीद पैसे मिल सके। अहमद ने गुस्से से हाथ हिलाया कि वो चला जाए, लेकिन लड़का अपनी जगह पर जमा रहा। अचानक साद ने सफाई रोक दी और झुककर शीशे के बिल्कुल करीब आ गया। अहमद ने नागवारी से शीशा मजीद नीचे किया ताकि उसे डांट कर भगा सके, लेकिन इससे पहले कि अहमद के मुंह से कोई सख्त लफ्ज निकलता, साद की आवाज उसके कानों में पड़ी। साहब, फाइल के तीसरे सफ़े पर जो जदूल बना है उसमें निचली लाइन की अदादोशुमार गलत है। साद की आवाज़ में एक अजीब सा ठहराव और यकीन था। अहमद, जो उसे झड़कने के लिए तैयार बैठा था, एक लम्हे के लिए सुन्न हो गया। उसे अपनी समात पर यकीन नहीं आया। एक सड़क छाप लड़का जो गाड़ियों के शीशे साफ करके पेट पालता है, वो मुल्क की सबसे बड़ी कंपनी के मालिक को उसकी कॉन्फिडेंशियल फाइल के बारे में बता रहा है।
احمد کا غصہ پہلے ہی ابل رہا تھا، اب پھٹ پڑا۔ تم کیا بکواس کر رہے ہو؟ احمد نے دھاڑتے ہوئے کہا۔ تمہاری ہمت کیسے ہوئی میری فائل میں جھانکنے کی؟ 2 ٹکے کے جاہل انسان، تم جانتے بھی ہو یہ کیا ہے؟ یہ کوئی بچوں کی ڈرائنگ بک نہیں ہے، یہ کروڑوں کا حساب ہے۔ جاؤ اپنا کام کرو اور مجھے سکھانے کی کوشش مت کرنا۔ احمد کا لہجہ اتنا تلخ اور توہین آمیز تھا کہ اگر کوئی اور ہوتا تو شاید شرم سے زمین میں گڑ جاتا یا ڈر کر بھاگ جاتا، مگر سعد کے چہرے پر خوف کا کوئی سایہ نہیں تھا، بلکہ اس کی آنکھوں میں ایک عجیب سا دکھ اور افسوس ابھر آیا۔ اس نے ایک گہری سانس لی اور انتہائی شائستگی سے بولا، سر میں جانتا ہوں کہ میں اپنی اوقات سے بڑھ کر بول رہا ہوں، لیکن یقین کیجئے صفحہ نمبر 3 پر جو منافع کا تخمینہ لگایا گیا ہے اس کا فارمولہ ایکسل شیٹ میں غلط لگا ہوا ہے۔ اگر آپ اسی حالت میں یہ فائل میٹنگ میں لے گئے تو وہاں موجود ماہرین فوراً اسے پکڑ لیں گے اور آپ کو بہت شرمندگی اٹھانی پڑے گی۔ میں نے بس اس لیے بتا دیا کہ آپ کا نقصان نہ ہو۔ اتنا کہہ کر سعد نے وہ سکے جو احمد نے پھینکے تھے زمین سے اٹھائے اور انہیں واپس احمد کی گاڑی کے اندر سیٹ پر رکھ دیا اور خاموشی سے پیچھے ہٹ گیا۔ سگنل سبز ہو چکا تھا اور پیچھے کھڑی گاڑیوں نے ہارن بجانا شروع کر دیے تھے۔ احمد نے غصے سے گاڑی کو گیئر میں ڈالا اور تیزی سے آگے بڑھا دیا۔ اس کا دل تیزی سے دھڑک رہا تھا اور ماتھے پر پسینہ آ گیا تھا۔ اس نے سوچا کہ یہ کیسا عجیب لڑکا تھا جس نے بھیک لینے سے انکار کر دیا اور الٹا اسے مشورہ دے کر چلا گیا۔ احمد کا دماغ بار بار اس لڑکے کی بات کی طرف جا رہا تھا۔ اس نے خود کو سمجھانے کی کوشش کی کہ ایک ان پڑھ لڑکا اتنی پیچیدہ مالیاتی رپورٹ کو کیسے سمجھ سکتا ہے؟ یہ محض ایک تکا ہوگا یا پھر وہ مجھے بیوقوف بنا کر پیسے بٹورنا چاہتا تھا۔ لیکن پھر سعد کی آنکھوں کو وہ یقین اور وہ تکنیکی الفاظ احمد کو بے چین کرنے لگے۔ وہ دفتر جانے کے بجائے گاڑی کو ایک سائڈ پر پارک کرنے پر مجبور ہو گیا۔ اس کے ہاتھ کانپ رہے تھے جب اس نے دوبارہ وہ فائل اٹھائی۔ اس نے صفحہ نمبر 3 کھولا۔ پہلی نظر میں سب کچھ ٹھیک لگ رہا تھا۔ وہی اعداد و شمار تھے جو اس کے فنانس مینیجر نے تیار کیے تھے اور جن پر اس نے خود کئی بار نظر ثانی کی تھی۔ وہ خود پر ہنسا کہ میں بھی کتنا پاگل ہوں جو ایک سڑک چھاپ کی بات کو سنجیدگی سے لے رہا ہوں۔ لیکن پھر اس کی نظر سب سے نچلے کالم پر پڑی جہاں مجموعی منافع کا تناسب نکالا گیا تھا۔ احمد نے کیلکولیٹر نکالا اور دوبارہ سے حساب کرنا شروع کیا۔ جیسے جیسے وہ حساب کرتا گیا اس کے چہرے کا رنگ اڑتا گیا، اس کے ماتھے پر ٹھنڈے پسینے کے قطرے نمودار ہونے لگے۔ سعد ٹھیک کہہ رہا تھا، وہاں واقعی ایک بہت باریک لیکن تباہ کن غلطی تھی۔ فارمول میں ایک چھوٹا سا اشاریہ غلط جگہ پر لگا ہوا تھا، جس کی وجہ سے منافع کا جو گراف اوپر جاتا دکھائی دے رہا تھا وہ در حقیقت کمپنی کو خسارے میں دکھا رہا تھا۔ یہ غلطی اتنی باریک تھی کہ عام آنکھ تو کیا ماہر اکاؤنٹنٹ بھی اس پہلی نظر میں دھوکہ کھا سکتے تھے، مگر اس لڑکے نے چند سیکنڈز میں چلتی گاڑی کے باہر کھڑے ہو کر شیشے کے پار سے الٹی پڑی ہوئی فائل میں یہ غلطی کیسے پکڑ لی؟ احمد کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ اگر وہ یہ پریزنٹیشن کل بورڈ کے سامنے پیش کر دیتا تو اس کے حریف اسے کچا چبا جاتے اور اس کی ساکھ ہمیشہ کے لیے خاک میں مل جاتی۔ اس لڑکے نے انجانے میں آج احمد کی زندگی بچا لی تھی۔ احمد کو اپنی بدتمیزی اور تکبر پر شدید ندامت محسوس ہوئی۔ اس نے سوچا کہ میں نے اس ہیرے کو پتھر سمجھ کر ٹھکرا دیا جس نے مجھے ڈوبنے سے بچایا۔ اسے فوراً احساس ہوا کہ وہ لڑکا کوئی عام بھکاری نہیں ہو سکتا۔ اتنی گہری تکنیکی سمجھ بوجھ اور اتنا تیز مشاہدہ کسی عام انسان کا نہیں ہو سکتا۔ احمد نے فوراً گاڑی یو ٹرن کی اور واپس اسی سگنل کی طرف بھاگا۔ اس کا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ اسے ہر حال میں اس لڑکے کو ڈھونڈنا تھا، نہ صرف شکریہ ادا کرنے کے لیے بلکہ یہ جاننے کے لیے کہ آخر وہ کون ہے۔ جب وہ سگنل پر پہنچا تو وہاں گاڑیوں کا رش تھا مگر وہ لڑکا وہاں موجود نہیں تھا۔ احمد گاڑی وہیں سڑک کنارے چھوڑ کر پاگلوں کی طرح باہر نکل آیا۔ اس نے قیمتی اطالوی جوتے پہنے ہوئے تھے اور گرم تپتی ہوئی سڑک اس کے پیروں کو جلا رہی تھی، لیکن اسے کوئی ہوش نہیں تھا۔ وہ فٹ پاتھ پر دوڑتا ہوا لوگوں سے پوچھ رہا تھا کہ کیا کسی نے یہاں گاڑی صاف کرنے والے اس لڑکے کو دیکھا ہے؟ لوگ اسے حیرت سے دیکھ رہے تھے کہ سوٹ بوٹ میں ملبوس ایک امیر کبیر آدمی فٹ پاتھ پر یوں کیوں مارا مارا پھر رہا ہے۔ کافی دیر کی
تلاش کے بعد ایک ریڑھی والے نے اشارہ کیا کہ وہ لڑکا شاید سامنے والے پارک کے بینچ پر بیٹھا ہے۔ احمد بھاگتا ہوا پارک میں داخل ہوا۔ وہاں ایک پرانے درخت کے نیچے بینچ پر سعد سر جھکائے بیٹھا تھا۔ اس کے ہاتھ میں وہی پرانا کپڑا تھا اور وہ شاید کچھ کھا رہا تھا یا پڑھ رہا تھا۔ احمد ہانپتا ہوا اس کے قریب پہنچا۔ اس کے سانس پھولے ہوئے تھے اور ٹائی گردن میں پھنس رہی تھی۔ سعد! احمد نے بمشکل اس کا نام پکارا۔ لڑکے نے چونک کر سر اٹھایا۔ احمد کو اپنے سامنے دیکھ کر وہ گھبرا گیا اور فوراً کھڑا ہو گیا۔ صاحب مجھ سے کوئی غلطی ہو گئی کیا؟ میں نے تو بس… سعد سمجھا کہ احمد اسے مزید ڈانٹنے یا پولیس کے حوالے کرنے آیا ہے۔ نہیں نہیں سعد، احمد نے دونوں ہاتھ اٹھا کر اسے تسلی دی، میں تم سے معافی مانگنے آیا ہوں۔ تم نے جو کہا تھا وہ بالکل سچ تھا۔ وہاں واقعی غلطی تھی۔ تم نے آج مجھے تباہ ہونے سے بچا لیا۔ احمد کی آواز میں سچی ندامت تھی۔ سعد حیرت سے اسے دیکھنے لگا، جیسے اسے یقین نہ آ رہا ہو کہ یہ وہی مغرور شخص ہے جو تھوڑی دیر پہلے اسے جھڑک رہا تھا۔ احمد نے آگے بڑھ کر اس کے دونوں کندھے پکڑ لیے اور اس کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے پوچھا، مجھے سچ سچ بتاؤ تم کون ہو؟ یہ کپڑے اور یہ حلیہ تمہاری حقیقت نہیں ہو سکتے۔ کوئی عام لڑکا اتنی باریک غلطی ایک نظر میں نہیں پکڑ سکتا، وہ بھی الٹا پڑھ کر۔ تم نے یہ سب کہاں سے سیکھا؟ سعد کی نظریں جھک گئی۔ اس کے چہرے پر ایک کرب کی لہر دوڑ گئی، جیسے کسی نے پرانا زخم چھیڑ دیا ہو۔ وہ کچھ دیر خاموش رہا، پھر اس نے تلخ مسکراہٹ کے ساتھ سر اٹھایا اور احمد کی آنکھوں میں دیکھ کر بولا، صاحب میں کوئی جینیس نہیں ہوں اور نہ ہی کوئی غیب کا علم جانتا ہوں۔ میں بس ان اعداد و شمار سے واقف ہوں کیونکہ میں ان کے ساتھ جیتا رہا ہوں۔ احمد کی حیرت بڑھتی جا رہی تھی۔ کیا مطلب؟ میں سمجھا نہیں۔ سعد نے گہرا سانس لیا اور اپنی جیب سے ایک مڑا توڑا پرانا آئی ڈی کارڈ نکال کر احمد کے ہاتھ میں تھما دیا۔ احمد نے کارڈ پر نظر ڈالی تو اس کے پیروں تلے سے زمین سرک گئی۔ وہ کارڈ الفا گروپ یعنی احمد کی اپنی ہی کمپنی کا ملازمتی کارڈ تھا۔ اس پر سعد کی تصویر تھی اور عہدے کے خانے میں لکھا تھا جونیئر ڈیٹا اینالسٹ۔ احمد نے پھٹی پھٹی نظروں سے سعد کو دیکھا۔ تم میری کمپنی میں کام کرتے تھے، لیکن کیسے؟ مجھے کیوں نہیں بتایا؟ سعد نے اپنی قمیض کی آستین سے ماتھے کا پسینہ پونچھا اور بولا، صاحب آپ 7ویں منزل پر بیٹھتے ہیں اور ہم جیسے لوگ بیسمنٹ میں بنے کوئکلز میں کام کرتے ہیں۔ آپ کے اور ہمارے درمیان صرف چھتوں کا نہیں بلکہ حیثیت کا بھی اتنا فاصلہ ہے کہ آپ ہمیں دیکھ نہیں پاتے جب تک کہ ہم سڑک پر آپ کی گاڑی صاف کرنے نہ آ جائیں۔ سعد کی آواز میں شکایت نہیں بلکہ ایک گہری چوٹ تھی۔ احمد کو یاد آیا کہ اس نے واقعی کبھی اپنے نچلے عملے پر توجہ نہیں دی تھی۔ وہ ہمیشہ ایگزیکٹوز اور مینیجرز میں گرا رہتا تھا۔ لیکن تم یہاں سڑک پر کیوں ہو؟ تمہیں نوکری سے کس نے نکالا؟ احمد نے بے چینی سے پوچھا۔ سعد نے اپنی پرانی یادوں کو کریدتے ہوئے بتانا شروع کیا، صاحب 6 مہینے پہلے تک میں آپ کی کمپنی کے فنانس ڈپارٹمنٹ کا ابھرتا ہوا ستارہ تھا۔ میں نے یونیورسٹی میں گولڈ میڈل لیا تھا اور بہت سے خواب لے کر آپ کی کمپنی جوائن کی تھی۔ میں دن رات محنت کرتا تھا تاکہ کمپنی کے سسٹم کو بہتر بنا سکوں۔ میں نے ہی وہ الگورتھم ڈیزائن کیا تھا جس پر آج کل آپ کا سارا سسٹم چل رہا ہے۔ لیکن میری بدقسمتی یہ تھی کہ میں ایماندار تھا۔ آپ کے فائنانس مینیجر مسٹر خالد، نام سنتے ہی احمد چونکا کیونکہ خالد اس کا سب سے بھروسہ مند آدمی تھا۔ ہاں مسٹر خالد کمپنی کے فنڈز میں غبن کر رہے تھے۔ جب میں نے ڈیٹا انالائسس کے دوران یہ بے ضابطگیاں پکڑ لیں اور ثبوت اکٹھے کیے تو میں بے وقوفی میں انہی کے پاس لے گیا کہ شاید یہ کوئی غلطی ہے۔ انہوں نے مجھ سے وہ ثبوت لے لیے اور اگلے ہی دن مجھ پر ڈیٹا چوری اور فراڈ کا الزام لگا دیے۔ چونکہ وہ سینئر تھے اور میں جونیئر، اس لیے ان کی بات مانی گئی اور میری ایک نہ سنی گئی۔ مجھے ذلیل کر کے سیکیورٹی گارڈز کے ذریعے دفتر سے باہر پھینکوا دیا گیا۔ صرف یہی نہیں، انہوں نے میری ساکھ ایسی خراب کی کہ مجھے پورے شہر میں کسی اور کمپنی نے نوکری نہیں دی۔ میرے والد کا انتقال ہو چکا تھا اور گھر میں بیمار ماں تھی۔ ان کے علاج اور گھر کا خرچ چلانے کے لیے میں نے اپنا لیپ ٹاپ، اپنی کتابیں اور گھر کا سامان تک بھیج دیا۔ جب کچھ نہ بچا تو میں نے یہ کپڑا اٹھا لیا۔ اب میں دن کو ان گاڑیوں کا شیشہ صاف کرتا ہوں جن میں بیٹھ کر کبھی میں آفس جایا کرتا تھا۔
اور رات کو فٹ پاتھ کی روشنی میں پرانے میگزین پڑھتا ہوں تاکہ میرا علم زنگ آلود نہ ہو جائے۔ سعد کی آواز بھرا گئی تھی اور آنکھوں میں آنسو تیر رہے تھے۔ احمد سن ہو کر رہ گیا تھا۔ اسے یوں لگا جیسے کسی نے اسے زوردار تماچا مارا ہو۔ اس کی اپنی کمپنی میں اس کی ناک کے نیچے اتنا بڑا ظلم ہوا اور اسے خبر تک نہ ہوئی۔ ایک ایسا ذہین لڑکا جو اس کی کمپنی کا اثاثہ بن سکتا تھا، وہ آج اس کے کرپٹ نظام کی وجہ سے سڑک پر رول رہا ہے۔ احمد کو اپنے قیمتی سوٹ اور بڑی گاڑی پر گھن آنے لگی۔ اس نے محسوس کیا کہ اصل اندھا وہ خود تھا۔ وہ سب کچھ ہوتے ہوئے بھی کچھ نہ دیکھ سکا۔ وہ سعد کی ذہانت کا قائل ہو چکا تھا۔ یہ وہی لڑکا تھا جو اس ڈوبتی ہوئی کشتی کو پار لگا سکتا تھا۔ احمد کی آنکھوں میں ایک نیا عزم جاگا۔ اس نے آگے بڑھ کر سعد کا ہاتھ تھام لیا۔ سعد اسے حیرت سے دیکھنے لگا۔ احمد نے سنجیدگی سے کہا، سعد مجھے معاف کر دو۔ میں ایک ناکام لیڈر ثابت ہوا ہوں جو اپنی سیاہی کی حفاظت نہیں کر سکتا۔ لیکن اب اور نہیں۔ تم آج سے فٹ پاتھ پر نہیں بیٹھو گے۔ کل کی میٹنگ میں صرف میں نہیں جاؤں گا بلکہ تم میرے ساتھ جاؤ گے۔ سعد ہڑبڑا گیا۔ میں صاحب، میں وہاں کیا کروں گا؟ وہ لوگ مجھے اندر بھی نہیں آنے دیں گے۔ احمد نے مضبوط لہجے میں کہا، وہ میری کمپنی ہے اور اب میں دیکھتا ہوں کہ کون تمہیں روکتا ہے۔ تم وہ پریزنٹیشن تیار کرو گے اور مجھے بتاؤ گے کہ اسے کیسے ٹھیک کرنا ہے۔ کیا تم میری مدد کرو گے اپنی کمپنی کو بچانے کے لیے؟ سعد کی آنکھوں میں ایک امید کی چمک جاگی جو شاید مہینوں سے بجھی ہوئی تھی۔ اس نے احمد کے ہاتھ کو مضبوطی سے تھاما اور اسبات میں سر ہلا دیا۔ ٹھیک ہے صاحب، لیکن میرے پاس کپڑے نہیں ہیں۔ احمد مسکرایا، یہ میری ذمہ داری ہے۔ چلو اٹھو، ہمارے پاس وقت بہت کم ہے اور کام بہت زیادہ۔ احمد سعد کو لے کر اپنی گاڑی کی طرف بڑھا جہاں سے ان دونوں کی زندگی کا اور الفا گروپ کی تاریخ کا ایک نیا باب شروع ہونے والا تھا۔ سورج ڈھل رہا تھا لیکن احمد کو لگ رہا تھا کہ اس کی زندگی کا سویرا اب طلوع ہو رہا ہے۔ احمد کی گاڑی شہر کی شاہراہوں پر ہوا سے باتیں کر رہی تھی، مگر گاڑی کے اندر ایک گہرا سکوت طاری تھا جو الفاظ سے زیادہ بلند تھا۔ سعد جو کچھ دیر پہلے تک فٹ پاتھ کی خاک چھان رہا تھا، اب ایک ایسی پرتعیش نشست پر بیٹھا تھا جس کو خواب اس جیسے لوگ دیکھنا بھی گناہ سمجھتے ہیں۔ لیکن اس کی آنکھوں میں ابھی تک عدم تحفظ کے سائے منڈلا رہے تھے۔ وہ بار بار اپنے میلے کپڑوں کو سمیٹتا جیسے اسے ڈر ہو کہ کہیں گاڑی کی سیٹ خراب نہ ہو جائے۔ احمد نے کنکھیوں سے اس کی طرف دیکھا اور اس کی بے چینی کو محسوس کر لیا۔ اسے اپنے اندر ایک گہری ٹھیس محسوس ہوئی کہ کیسے حالات کی ستم ظریفی ایک ہیرے کو پتھر بننے پر مجبور کر دیتی ہے۔ گاڑی ایک عالیشان بنگلے کے گیٹ سے اندر داخل ہوئی تو سعد کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں۔ یہ احمد کا گھر تھا جو کسی محل سے کم نہ تھا۔ احمد نے گاڑی روکی اور سعد کو اترنے کا اشارہ کیا۔ سعد جھجکتے ہوئے باہر نکلا۔ احمد نے گھر کے ملازم کو آواز دی اور اسے ہدایت کی کہ سعد کو مہمان خانے میں لے جاؤ اور اس کے لیے میرے بہترین سوٹ میں سے ایک سوٹ نکال دو اور وہاں کھانے کا انتظام کرو۔ سعد نے کچھ کہنا چاہا لیکن احمد نے ہاتھ اٹھا کر اسے روک دیا۔ ابھی کوئی سوال نہیں سعد، پہلے تم تازہ دم ہو جاؤ، کھانا کھاؤ، پھر ہم جنگ کی تیاری کریں گے۔ تقریباً 1 گھنٹے بعد جب سعد کمرے سے باہر آیا تو احمد اسے پہچان نہ سکا۔ نہا دھو کر اور قیمتی 3 پیس سوٹ پہن کر سعد کی شخصیت ہی بدل گئی تھی۔ اس کے چہرے سے گرد و غبار دھل چکا تھا اور وہ غربت کے نقاب کے پیچھے چھپا ہوا ایک باوقار اور ذہین نوجوان لگ رہا تھا۔ اس کی آنکھوں میں ذہانت کی وہ چمک تھی جو احمد نے پہلی بار گاڑی کے شیشے کے پار دیکھی تھی، لیکن اب اس میں اعتماد کی ایک ہلکی سی رمق بھی شامل ہو گئی تھی۔ احمد مسکرایا اور اسے اپنے اسٹڈی روم میں لے گیا۔ یہ کمرہ کتابوں اور جدید کمپیوٹر سسٹم سے بھرا ہوا تھا۔ احمد نے ایک کرسی کی طرف اشارہ کیا اور خود دوسری طرف بیٹھ گیا۔ سعد، یہ رات ہماری زندگی کی سب سے لمبی رات ہونے والی ہے۔ کل صبح 9 بجے بورڈ میٹنگ ہے اور ہمیں نہ صرف اس غلطی کو سدھارنا ہے بلکہ ایک ایسا منصوبہ پیش کرنا ہے جو سب کو حیران کر دے۔ سعد نے اسبات میں سر ہلایا اور لیپ ٹاپ اپنی طرف کھینچ لیا۔ جیسے ہی اس کی انگلیاں کی بورڈ پر پڑیں اس کا جسمانی انداز بدل گیا۔ وہ اب ایک سہما ہوا لڑکا نہیں بلکہ ایک ماہر کھلاڑی تھا جو اپنے میدان میں اتر چکا تھا۔ کام شروع ہوا تو وقت کا احساس مٹ گیا۔
साद ने सबसे पहले इस फाइल को खोला और अहमद को दिखाया कि गलती कहाँ थी। सर ये देखें, ये मैच टाइपिंग की गलती नहीं है। साद की आवाज़ संजीदा थी। अहमद ने झुककर स्क्रीन पर देखा। साद ने डेटा की तहों को खोलना शुरू किया। ये फार्मूला जानबूझकर छेड़ा गया है। अगर आप पिछले महीने की बैकअप फाइल देखें तो सब ठीक था, लेकिन कल रात 2 बजे सिस्टम में लॉग इन होकर इस मखसूस सेल को तब्दील किया गया है। अहमद की आंखें गुस्से से सुर्ख हो गईं। इसका मतलब है कि ये साजिश थी ताकि मैं मीटिंग में जलील हो जाऊं। साद ने सर हिलाया। जी सर, और ये लॉग इन आईडी मिस्टर खालिद की है। अहमद ने मुट्ठी भींच ली। जिस शख्स पर उसने सबसे ज्यादा भरोसा किया उसी ने उसकी पीठ में खंजर घोंपा था। अहमद गुस्से में खड़ा हो गया, लेकिन साद ने सुकून से कहा, सर गुस्सा करने का वक्त नहीं है। बेहतरीन बदला ये है कि हम उनके वार को उनकी ही शिकस्त बना दें। मेरे पास एक आइडिया है। हम सिर्फ अपना पुराना डेटा ठीक नहीं करेंगे, बल्कि हम उन छुपे हुए फंड्स को भी जाहिर करेंगे जो खालिद ने गबन करके ऑफशोर अकाउंट्स में छुपाए हैं और जिन्हें वो कंपनी का खसारा जाहिर कर रहा है। मैंने उनके खुफिया खातों का सुराग लगा लिया था जब मैं वहां काम करता था। बस मेरे पास रसाई नहीं थी, जो अब आपके पासवर्ड से मिल जाएगी। पूरी रात वो दोनों काम करते रहे। काफी के कई दौर चले। कमरे में सिर्फ कीबोर्ड की टिक टिक और कागज पलटने की आवाजें आ रही थी। अहमद हैरान था कि साद का जहन किस कदर तेज था। वो ना सिर्फ अदाद शुमार का माहिर था, बल्कि इसकी स्ट्रेटेजिक सोच भी कमाल की थी। उसने कंपनी को बहरान से निकालने के लिए एक नया बिजनेस मॉडल तैयार किया, जिसे उसने प्रोजेक्ट उम्मीद का नाम दिया। सुबह की सफेदी नमूदार हो रही थी जब उनका काम मुकम्मल हुआ। साद कुर्सी की पुष्ट से टेक लगाकर बैठ गया। उसकी आंखें थकावट से सुर्ख हो रही थी, लेकिन चेहरे पर फतह का इत्मीनान था। अहमद ने तारीफ भरी नजरों से उसे देखा। साद, अगर तुम ना होते तो आज अल्फा ग्रुप का सूरज गरूब हो जाता। साद ने आजिज़ी से मुस्कुरा कर कहा, सर सूरज बादलों के पीछे छुप सकता है, मगर खत्म नहीं हो सकता। आपने मुझ पर भरोसा किया, यही मेरे लिए काफी है। अगली सुबह अल्फा ग्रुप के हेडक्वार्टर में फिजा इंतहाई कशीदा थी। बोर्ड रूम में सन्नाटा छाया हुआ था। कंपनी के डायरेक्टर, सरमायाकार और रिलीफ सब मौजूद थे। उनके चेहरों पर बेजारी और गुस्से के आसार थे। सबको यकीन था कि आज कंपनी के दिवालिया होने का ऐलान होने वाला है। कॉन्फ्रेंस टेबल के एक सिरे पर मिस्टर खालिद बैठा था, जिसके चेहरे पर एक मुस्कुराना मुस्कुराहट थी। वो बार बार अपनी घड़ी देख रहा था और अपने साथ बैठे हुए दूसरे साजिशी मैनेजर को आंख के इशारे से तसल्ली दे रहा था कि आज अहमद सिद्दीकी का खेल खत्म है। ठीक 9 बजे दरवाजा खुला और अहमद सिद्दीकी अंदर दाखिल हुआ। उसकी चाल में वो शिकस्त खोर्दी नहीं थी जिसकी सब तवक्को कर रहे थे, बल्कि एक बादशाह का सा वकार था। लेकिन सबकी नजरें उसके पीछे आने वाले नौजवान पर जम गई। साद, जिसने नीला सूट पहन रखा था और हाथ में लैपटॉप था, अहमद के साथ कदम से कदम मिलाकर चल रहा था। कमरे में खुसर फुसर शुरू हो गई। ये कौन है? क्या ये कोई नया मुशीर है? खालिद के माथे पर शिकने पड़ गई। उसे ये चेहरा कुछ जाना पहचाना लग रहा था, लेकिन सूट और साफ सुथरे हुलिये में वो फौरन पहचान न सका कि वही लड़का है जिसने उसे धक्के देकर निकलवाया था। अहमद अपनी नशिस्त पर जाकर खड़ा हुआ और सब पर एक निगाह डाली। ख़वातीनो हज़रात, मैं जानता हूँ कि आप सब आज यहाँ अल्फा ग्रुप के इख्तिताम का तमाशा देखने आए हैं, लेकिन मुझे अफसोस है कि आपको मायूसी होगी। आज हम इख्तिताम की नहीं बल्कि एक नई शुरुआत की बात करेंगे। उसने इशारा किया और साद आगे बढ़ा। साद ने लैपटॉप को प्रोजेक्टर से मुंसलिक किया और बड़ी स्क्रीन रोशन हो गई। खालिद ने जैसे ही साद को करीब से देखा, उसका रंग फक हो गया। उसके हलक में कांटे चुभने लगे। ये तो साहद है, लेकिन ये यहाँ कैसे? खालिद के दिल में खतरे की घंटियां बजने लगी। साद ने बोलना शुरू किया। मोअज़्ज़ज़ अराकीन बोर्ड, आपके सामने जो रिपोर्ट्स पहले पेश की गई थी वो अधूरी सच्चाई पर मबनी थी। आज मैं आपको वो तस्वीर दिखाऊंगा जो अदाद शुमार के पर्दे में छुपाई गई थी। साद ने अगली स्लाइड चलाई। इसमें वो गलती नुमायां की गई थी जो अहमद की फाइल में थी। ये देखिए, ये एक मामूली इशारिया की गलती नहीं थी, बल्कि ये कंपनी के असासों को
कम जाहिर करने की एक कोशिश थी। उसके बाद साहब ने वो असल अदाद शुमार पेश किए जो कंपनी के मुनाफा को जाहिर कर रहे थे। कमरे में मौजूद सरमायाकार जो पहले गुस्से में थे अब दिलचस्पी से स्क्रीन की तरफ देखने लगे। साद ने अपनी गिरफ्त मजबूत करते हुए कहा, और ये खसारा जो आपको दिखाया जा रहा है ये दरअसल मार्केट का उतार चढ़ाव नहीं बल्कि अंदरूनी करप्शन है। खालिद बौखलाकर खड़ा हो गया। ये झूठ है, ये लड़का फ्रॉड है। मैंने इसे कंपनी से निकाला था क्योंकि ये डेटा चोरी करता था। आप लोग इसकी बात कैसे सुन सकते हैं? अहमद सिद्दीकी, क्या आप पागल हो गए हैं जो एक बरतरफ मुलाजिम को बोर्ड मीटिंग में ले आए हैं? कमरे में शोर मच गया। कुछ लोग खालिद की हिमायत में बोलने लगे। अहमद खामोश खड़ा रहा, लेकिन साथ एक ठंडी मुस्कुराहट के साथ खालिद की तरफ देखा। मिस्टर खालिद, शोर मचाने से सच नहीं बदलता। अगर मैं फ्रॉड हूं तो क्या आप वजाहत करेंगे कि कल रात 2:45 पर आपके जाती लैपटॉप पर मैन सर्वर में लॉग इन करके फाइल नंबर 302 में तब्दीली क्यों की गई? साद ने एक क्लिक किया और स्क्रीन पर सर्वर के लॉगिन्स नमूदार हो गए। वहां साफ साफ खालिद का यूजर नेम, वक्त और वो आईपी एड्रेस लिखा था जो उसके घर का था। कमरे में मौत का सन्नाटा छा गया। खालिद का चेहरा पसीने से शराबूर हो गया। वो कुछ बोलना चाहता था मगर अल्फाज उसके हलक में फंस गए। साद ने वार जारी रखा, और सिर्फ यही नहीं मिस्टर खालिद, ये रही उन अकाउंट्स की तफसीलात जिनमें पिछले 6 माह के दौरान कंपनी के फंड्स मुंतकिल किए गए। साथ ने अगली स्लाइड पर बैंक ट्रांजैक्शन का पूरा चार्ट खोल दिया। हर ट्रांजैक्शन के आगे खालिद और उसके साथियों के नाम खुफिया कोड्स में लिखे थे जिन्हें साद ने डी कोड कर दिया था। बोर्ड के मेंबरान हैरत और गुस्से से खालिद को देखने लगे। खेल पलट चुका था। शिकारी अब शिकार बन चुका था। चेयरमैन बोर्ड ने गुस्से से मेज पर हाथ मारा। सिक्योरिटी, मिस्टर खालिद और उनकी टीम को अभी इसी वक्त हिरासत में ले लिया जाए और पुलिस को बुलाया जाए। 2 सिक्योरिटी गार्ड्स अंदर दाखिल हुए और खालिद को बाजुओं से पकड़ लिया। जाते जाते खालिद ने नफरत भरी नजरों से साद को देखा, लेकिन साद ने नजरें झुकाने के बजाय फखर से उसका सामना किया। खालिद को घसीटते हुए बाहर ले जाया गया। अहमद ने दोबारा माइक संभाला। ख्वातीनो हज़रात, ये वो सच्चाई है जो आपसे छुपाई गई, और ये सच्चाई मेरे इस काबिल साथी साद ने बेनकाब की है जिसे हमारे ही सिस्टम ने मुस्तरद कर दिया था। अल्फा ग्रुप अब सिर्फ मुनाफा नहीं कमाएगा बल्कि इंसाफ भी करेगा। मैं आज ऐलान करता हूं कि साद को ना सिर्फ उसका ओहदा वापस दिया जाता है बल्कि उसे कंपनी का नया चीफ स्ट्रेटजी ऑफिसर मुकर्रर किया जाता है। पूरा हॉल तालियों से की गूंज से भर गया। लोग अपनी नशिस्तों से खड़े होकर अहमद और साद को खराज तहसीन पेश कर रहे थे। साद की आंखों में आंसू आ गए। ये आंसू दुख के नहीं बल्कि फतह और शुक्रगुजारी के थे। उसने अहमद की तरफ देखा जिसकी आंखों में एक बाप जैसा शफकत भरा फख्र था। मीटिंग खत्म होने के बाद जब वो दोनों बाहर निकले तो दोपहर का सूरज पूरी आबोताब से चमक रहा था। अहमद ने साद के कंधे पर हाथ रखा। कैसा महसूस हो रहा है मिस्टर स्ट्रेटजी ऑफिसर? साद ने एक लंबी सांस ली जैसे वो बरसों की कैद से रिहा हुआ हो। सर, ऐसा लग रहा है जैसे मैं दोबारा जिंदा हो गया हूँ, लेकिन मुझे एक वादा चाहिए आपसे। अहमद ने सवालिया नजरों से देखा। क्या? साद ने संजीदगी से कहा, सर, हम इस बात को यकीनी बनाएंगे कि आइंदा कोई टैलेंट सिर्फ इसलिए ज़ाया ना हो कि उसके पास सिफारिश नहीं या वो गरीब है। अहमद ने मुस्कुराकर उसका हाथ थामा। वादा रहा। वक्त तेजी से गुजर गया। अल्फा ग्रुप अब शहर की सबसे कामयाब कंपनी बन चुका था। साद की हिकमत अमलियों ने कंपनी को नई बुलंदियों तक पहुंचा दिया था। एक दिन अहमद अपनी गाड़ी से ऑफिस के बाहर उतरा। वो अब काफी बदल चुका था। उसके चेहरे से तकब्बुर गायब हो चुका था और उसकी जगह एक नरमी और ठहराव आ गया था। अचानक उसकी नजर सड़क के उस पार पड़ी जहां एक छोटा बच्चा गंदे कंधे पर भारी बस्ता लटकाए पट्टी हुई चप्पल में स्कूल जा रहा था। अहमद को अपना माजी याद आया जब वो गरीबों को देखकर मुंह मोड़ लेता था। वो गाड़ी के पास रुक गया। उसका ड्राइवर हैरान हुआ कि साहब क्यों रुके। अहमद ने जेब से कुछ पैसे नहीं बल्कि एक कार्ड निकाला और सड़क के पार उस बच्चे के पास गया।
बच्चा डर के पीछे हटा। अहमद घुटनों के बल बैठ गया और मुस्कुराकर बोला, बेटा डरो मत, क्या तुम पढ़ना चाहते हो? बच्चे ने मासूमियत से इस बात में सर हिलाया। अहमद ने वो कार्ड उसके हाथ में दिया और कहा, अपनी अम्मी या अब्बू से कहना इस नंबर पर कॉल करें, तुम्हारी पढ़ाई का सारा खर्च अल्फा फाउंडेशन उठाएगी। बच्चा खुशी से उछल पड़ा और भाग गया। अहमद खड़ा उसे जाते हुए देखता रहा। पीछे से कदमों की आहट आई। ये साथ था जो अब इंतहाई नफीस लिबास में मलबूस था और उसके हाथ में फाइल थी। उसने ये मंजर देखा और मुस्कुराया। सर आप लेट हो रहे हैं मीटिंग के लिए? अहमद मुड़ा और मुस्कुरा कर बोला, कुछ चीजें मीटिंग से ज्यादा अहम होती हैं साथ। तुमने मुझे सिखाया कि हीरे सिर्फ कानों में नहीं मिलते, बल्कि कभी कभी वो फुटपाथ की मट्टी में छुपे होते हैं। बस उन्हें पहचानने वाली आंख और तराशने वाला हाथ होना चाहिए। इंसान की कदर उसके ओहदे या लिबास से नहीं बल्कि उसकी सलाहियत और किरदार से होती है। दुनिया में न जाने कितने साद ऐसे हैं जो सिर्फ एक मौके के मुंतजिर हैं, और न जाने कितने अहमद हैं जिन्हें अपनी आंखें खोलने के लिए किसी ठोकर की जरूरत है।